अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर तौसीफ। ये एक वीडियो का तसलसल जारी है। वीडियो मैं अपलोड कर दूंगा इंशाल्लाह वक्त के साथ साथ। अब ये जो पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि कॉम्बिनेशंस के बारे में बताता आया मैं आपको। उसके बाद मैंने आपको बताया कि मटीरिया मेडिका में कितनी दवाइयाँ हमारे पास कितनी हैं, मेरे पास कितनी है और कैसे उनको मिलाते हैं और कैसे काम करते हैं, वो आपको मैंने सारा को बताया। कॉम्बिनेशंस के बारे में कि मैंने खुद बनाए, सारे तजुर्बे में मेरे आए हैं सारी चीज़ें। तो जिस तरह कि मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि मैं इस वीडियो में आपको ना अब इंशाल्लाह दवाइयाँ बताना शुरू करूँगा कि जो आप अपने पास लिखते रहेंगे। मैं नाम लेता रहूँगा और आप वो लिखेंगे। मैं ज़्यादा नहीं दवाइयों के नाम लूँगा, ये ना हो कि आप कंफ्यूज भी हो और आपको समझ भी ना आएगी कौन सी दवाई लिखाई थी, कौन सी नहीं लिखवाई थी। ये बुनियादी तौर पर पहले ये मैं अभी तो खैर 5 6 7 दवाइयाँ आपको लिखवा दूँगा आज इंशाल्लाह। ये 25 वाली जो किट है ये मैं अभी उस पर रुकूँगा। उसके बाद मैं उससे आगे फर्दर वाली पे जाऊँगा, फिर मैं उससे फर्दर वाली किट पे जाऊंगा 60 वाली पे। तो उसमें आपको ज़रा आसानी हो जाएगी और आसानी हो जाएगी। फिर उसके बाद जब मैं इंशाल्लाह इमराज और कम्बिनेशन जो मैंने वो अपने ज़ाती वाले जब मैं शेयर करूँगा आपसे, तो आप फिर काइंडली उसमें नोट करते रहिए कि जो आपके पास मौजूद हैं वो मौजूद हैं, जो नहीं मौजूद हैं वो आप यू कैन ऑलवेज बाय इट। आप लेके फिर उनको भी अपने पास रख सकते हैं, या फ़िलहाल इमराज में ये कम्बिनेशन बहुत ज़बरदस्त काम करता है, आप वो भी ले सकते हैं। और ऑफ कोर्स सिंगल एमईडी तो खैर है ही है ना, वो तो हर हालत में मौजूद है आपके पास। ये जो है दवाइयाँ भी मैं बता रहा हूँ ये बेसिकली तो सिंगल एमईडी की है ना सारी की सारी, लेकिन जब इनको मिला देंगे तो हम कम्बिनेशन बना लेंगे। लेकिन वही है कि मावन दवाइयाँ वो मैं आपको बताऊँगा कि कौन सी मावन है, कौन सी नहीं है, कौन सी कम्प्लीमेंट्री होती है, कौन सी इंटरकरेंट मेडिसिन होती है, और काफ़ी कुछ होते हैं, नसोर्स हैं, सार्कोर्स हैं हमारे। अब जैसे हाँ एक और बातों में फिर एक बात आ जाती है बायोकेमिक। दिस बायोकेमिक इज़ आल्सो साइंस है पूरी, ये भी तकरीबन मुकम्मल। ये आपके टिश्यू साल्ट होते हैं बॉडी के बारे में ये उनके बारे में होता है। इसके भी उन्होंने कम्बिनेशन बनाए हैं, बैरली कंपनियों ने भी बनाए हुए हैं इसके कम्बिनेशन। पर मैं इनको सिंगल ही इस्तेमाल कराता हूँ और बहुत ज़्यादा खुल के इस्तेमाल कराता हूँ। दे आर वेरी गुड, बहुत ज़बरदस्त काम करते हैं ये बायोकेमिक वाले जो होते हैं। अच्छा, ये तो था जो बता रहा हूँ मैं। आगे जाके बायोकेमिक के कम्बिनेशन भी आपको बताऊँगा, वो भी मैंने बनाए हैं बड़े अच्छे मिला के। लेकिन वो उसमें ज़रा हमें मुश्किल हो जाती है क्योंकि वो अलग-अलग ही होते हैं। उसमें आप 5 बूंद इसके, 5 कतरे इसके या 5 कतरे इसके आप नहीं मिला सकते, या आप गोलियां लेके उनके ऊपर नहीं डाल सकते, क्योंकि लिक्विड में ये मैंने ट्राई किया था, ये काम नहीं किया था, ज़्यादा अच्छा काम नहीं किया लिक्विड में। तो ये जब वो प्योर फॉर्म में आते हैं ना बने बनाए, उसमें कैलकेरिया फ्लोर है, कैलकेरिया फॉस है, मतलब फॉसेस अलहदा हैं, फ्लोर्स हैं इसमें। इस तरह करके ये 12 दवाइयाँ हैं, ये टोटल 12 दवाइयाँ हैं। मैं उनके बारे में आपको एकदम पूरी एक वीडियो में इसके बारे में सारा कुछ बताऊँगा कि ये क्या है और ये कैसे काम करते हैं और ये क्यों कितने ज़रूरी हैं हम सब के लिए। आज जो मैं आपको बताना चाह रहा था, आज की जो वीडियो है इसकी मैं आपको बता रहा था मैं दवाइयों के नाम। आप पहली दवाई जिस तरह मैं आपको बताऊँगा 25 दवाइयों का जो सेट है, उनकी जो पहली 5 दवाई हैं उनमें से सबसे पहली दवाई है एकोनाइट। 30 पोटेंसी में। आपने अभी 200 पोटेंसी पे नहीं आना। जब मैं आपको बताऊंगा कि हाँ ये 200 पोटेंसी में, सिर्फ उस वक्त हम जाएंगे उस पर, वरना हम 30 पे ही रहेंगे। मैंने सबसे ज़्यादा अपने अरसे में क्लिनिकल टाइम में मैंने सबसे ज़्यादा 30 पोटेंसी का इस्तेमाल किया है, और मैंने उसी से वो चीज़ें हासिल की हैं जो कि मेरा हाल में 200 वाले भी नहीं कर सके होंगे। इसलिए नहीं कर सकते कि 200 जो है ना मैक्सिमम आप दिन में एक दफ़ा दे सकते हैं। कुछ लोग तो अब पता नहीं 1 MB दे देते हैं दिन में 2 दफ़ा, एक दफ़ा दिन में 2 दफ़ा, जो कि 10 से 15 दिन बाद देनी चाहिए बेसिकली। 200 भी कम अज़ कम मैं मतलब बहुत ही अगर ज़रूरत हो तो मैं दिन में एक दफ़ा इस्तेमाल करा देता हूँ उसको भी साथ में। लेकिन बेसिकली उसकी जो उसके बारे में है वो ये है कि वो 5 से 6 दिन तक के बाद आपको देनी चाहिए 200 पोटेंसी। तो मैंने ये देखा है कि जो 30 पोटेंसी है ये सबसे बेहतरीन पोटेंसी है काम करने में। इसको 12 भी कहते हैं, इसको 6 भी कहते हैं, वहाँ पे फ्रांस के अपना है, उनका अपना है। लेकिन बेसिकली ये जो लो लेवल पे जितनी आएंगी ये 30 आएंगी, 30। दूसरा ये मदर टिक्चर मैंने इस्तेमाल किए हैं, ये मुझे बहुत उसमें हुआ है। मेरे पास बेशुमार मदर टिक्चर, पिछले कम उसका मेरे ख्याल में 500-600 मदर टिक्चर्स मेरे पास हैं, मुझे इतना हुआ है कि और बड़ा काम करते हैं ये मदर टिक्चर्स। मदर टिक्चर्स बेसिकली एक बुनियादी दवाई होती है, बेसिक मेडिसन।
جیسے کہ میں نے کہا تھا شروع والی ویڈیوز میں کہ حکمت میں وہی چیز وہ کوٹ کے آپ کو دیتے ہیں، ہم اس ٹوٹی ہوئی چیز کا ہم اس کو محلول میں تیار کر کے اس کو ڈائلوشن میں تیار کر کے ہم اس کو مدر ٹنکچر بنا لیتے ہیں، آپ کو لینے میں بھی آسانی اور آپ کے وہ ذائقے بھی ختم ہو جاتے ہیں اور سارا کو، تو وہ آپ کو لینے میں ذرا بہتر رہتا ہے، حالانکہ ان کی اسمیل بھی ہوتی ہے، ان کا ذائقہ بھی ہوتا ہے تیز۔ تو بیسیکلی یہ جو دوائیاں 30 پوٹینسی تک یہ آپ کی زبان سے کام کرنا شروع کر دیتی ہیں، اور جو ٹنکچر ہے وہ نارملی آپ کے معدے سے کام کرتے ہیں۔ بنیادی طور پہ جو آپ کو میں نے بتایا تھا فرق ان میں، لیکن وہ 30 میں اور 200 میں اور پھر آگے 1 and 10 جو بھی ہیں ان کی یہ بات نہیں کر رہا، میں صرف بات کروں گا آپ سے 30 کی۔ میں نے جو تجربے محض کیا ہے کہ 30 پوٹینسی دوائی کو آپ دن میں نا آدھے گھنٹے، تو آپ گھنٹے کے بعد بھی آپ اس کو ریپیٹ کرا سکتے ہیں، ایون میں نے کئی دفعہ 15 منٹ بعد بھی ریپیٹ کروائی ہے 30 پوٹینسی۔ سو دیٹ مین کہ 30 پوٹینسی آپ از ویری سیف، اور وہ کام بھی بہت تیز کر دیتی ہے۔ اگر آپ آدھے گھنٹے 20-25 منٹ آدھے گھنٹے پونے گھنٹے بعد آپ کسی کو دیتے ہیں تو وہ ایسے کام کرتی ہے اپنا، بجائے اس کے کہ میں کہوں کہ نہیں جی میں ہائی پوٹینسی دیتا ہوں، میں ہائی پوٹینسی میں دے کے اس کو 200 دے کے ایک دفعہ بٹھا دوں، وہ شام تک بیچارہ تکلیف میں جا کے اس کو صبح تک آرام آنا شروع ہو تو پھر فائدہ نہیں رہے گا نا، اور میں رپیٹ بھی نہیں کرا سکتا اس دوائی کو، کیونکہ اس کے تھوڑے بہت ریپرشن جو ہوتے ہیں اس کے وہ سامنے آ جاتے ہیں۔ تو بیسیکلی میرا ذاتی خیال میں آپ 30 پوٹینسیاں میکسیمم استعمال کریں گے، اور میں آپ کو بتاؤں گا بھی کہ میں نے کتنے زیادہ استعمال کیے 30 پوٹینسی۔ اب میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا ایکونائٹ 30 میں، یہ آپ اپنے پاس لے کے رکھ لیں۔ یہ بیسیکلی ایکونائٹ کسی بھی پرابلم یا کسی بھی بیماری میں سب سے پہلی دوائی ایکونائٹ ہوتی ہے۔ آپ کو چھینک شروع ہوئی، آپ کو نظر آنا شروع ہوئے، سب سے پہلے ایکونائٹ آپ کی دوائی بنے گی، آپ سب سے پہلے وہ لیں، اسی سے آپ کو آرام آ جائے گا۔ اب بیسیکلی اب یہ خوف کے لیے بھی بہت بڑی دوائی ہے، خوف آپ کو ہو جاتا ہے کسی چیز کا، تو اس میں سب سے بڑا جو عنصر شامل ہے ایکونائٹ میں وہ خوف کا ہے، تو وہ ذہن میں رکھیں۔ آپ کو خوف محسوس ہو رہا ہے تو ایکونائٹ از ویری گڈ، 30 پوٹینسی آپ اس کو ریپیٹ کر سکتے ہیں۔ بعد میں ڈیٹیل میں جاؤں گا ان دوائیوں پہ، یہ نہیں کہ بعد میں جا کے آپ کو جب بتاؤں گا کہ کیسے کون سی کس کے ساتھ ملا لیں آپ کو کیا ہوگا، بعد میں بتاؤں گا، لیکن ابھی آپ کو صرف تھوڑی سی ڈیٹیل صرف ہلکی کی بتاتا ہوں تاکہ آپ کو تھوڑا سا پتہ چلتے رہے۔ مطلب جس طرح ابھی میں نے آپ کو بتایا ہے کہ یہ کرتے ہیں کہ آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ یہ آپ کو اچانک کوئی چیز کا حملہ ہوا ہے آپ کے اوپر، میرا مطلب ہے ایون کوئی الرجی ہوئی ہے آپ کو اچانک، تو آپ پہلے سب سے ایکونائٹ ٹرائی کیجیے اپنے جسم پہ، اس کو آپ کھائیں۔ بے چینی بھی اس کا ایک نشانی ہے کہ آپ عجیب سی بے چینی، آپ کو سمجھ نہیں آ رہا کہ میں یہ کیا ہو رہا ہے میرے ساتھ، تو بھی ایکونائٹ آپ لے سکتے ہیں، ٹھیک ہوگا نا۔ یہ تھی نمبر 1 نمبر بھائی۔ دوسری ہے ایپسمیلفیکا۔ ایپسمیلفیکا ویری فیمس دوائی ہے ہماری ہومیوپیتھی کی، جس طرح ایکونائٹ بھی بڑی مشہور ہے، ایپسمیلفیکا بھی بہت مشہور دوائی ہے۔ یہ بیسیکلی دوائی ہے، یہ مکھی سے بنتی ہے، شہد کی مکھی سے۔ یہ بیسیکلی اس کی جو سمٹمز ہیں، دانے آپ کے جسم کے اوپر دھڑپڑ نکل آئیں، دھڑپڑ بھی لال دانے نکل آئیں، اچانک کوئی الرجی سے ہو جائے آپ کو اس کے لیے، یا آپ کو کوئی چیز کاٹ بھی لے، کیڑوں کا ڈنک، یہ مطلب ہے کہ چیز کاٹ گئی آپ کے لیے، تو بھی سب سے اچھی جو ہے نا وہ یہ ایپسمیلفیکا ہے۔ تیسری دوائی ہے جی آرنیکا۔ آرنیکا میرے خیال میں بہت ہی کامیاب دوائی ہے اور بڑی ہی زبردست دوائی ہے آرنیکا۔ یہ سب سے بڑی دوائی تو یہ کہ چوٹ لگنے کی دوائی ہے۔ یہ آپ کو چوٹ لگ گئی، آپ کی بڑی بری چوٹ لگی ہے، سب سے پہلے تو آپ آرنیکا دیں، کیونکہ یہ خون کے جو پتلی آپ کی کیپلریز ہے، ایون اس تک بھی جا کے کام کرتی ہے اور اس کو بھی ٹھیک کر لیتی ہے۔ آپ جو چوٹ لگنے کے بعد آپ کی جو اسکن ہے کہ دفعہ کہتے ہیں نیل پڑ گیا اس اسکن کے اوپر۔ اب وہ جو نیل پڑنا ہوتا ہے نا، نیل بیسیکلی وہ خون وہاں پر جم جاتا ہے ہلکا سا، تو وہ اس کی وجہ سے وہ نیل آپ کو ہوتا ہے کہ یار یہ جم گیا ہے، تو اس کے لیے جو ہے آرنیکا سب سے اچھی دوائی ہے۔ اور آرنیکا بیسیکلی خالی یہ نہیں ہے، یہ تھکاوٹ کے لیے بھی بہت اچھی ہے۔ یہ انجینا پیکٹورس آپ میں جو آپ کے ہارٹ کا پرابلم ہو جاتا ہے اچانک انجینا کا، اس میں بھی بڑا زبردست کام کرتی ہے آرنیکا۔ تیسری دوائی ہے آرسینک ایلبم۔ اب آرسینک ایلبم جو دوائی ہے یہ مطلب اس میں اندر بھی ہے کہ آپ کو اگر آپ کو چوٹ لگ جائے، یا آپ کو اچانک کوئی پرابلم سٹارٹ ہو جائے، آپ کو پانی بہنا شروع ہو جائے آپ کی آنکھوں سے، ناک سے اچانک، تو آپ کے لیے بڑی مددگار ثابت ہوتی ہے، اس صورت میں بھی یہ بڑے کام کی دوائی آسن۔ لیکن میں نے ایک اور چیز جو میں نے کی ہے، اس میں آبزرو کی ہے کہ آرسینک ایلبم جو میڈیسن ہے یہ ایک طرح کی پریونٹیو بھی ہے، یہ بہت بڑی پریونٹیو میڈیسن بھی ہے۔ اب جس طرح یہ کوئی آپ پچھلے دنوں بھی سٹارٹ ہوا تھا، یہ کرونا آیا تھا، تو بھی آرسینک ایلبم از ون آف دی بیسٹ میڈیسن، اس نے ثابت کیا اپنے آپ کو، یہ آپ لیتے رہیں، یہ آپ کے بیٹل فورس کو بھی بہتر کرتی ہے، اور آپ کو بہت بہتر کر لیتی ہے اس کا مقابلہ کرنے کے لیے کسی بھی چھوٹی موٹی بیماری کا۔ یہ تو تھی 4 5 ہی دوائی ہے۔ اسٹارٹ کروں گا میں، وہ ہے
बेलाडोना 30 पोटेंसी में, हाँ बेलाडोना। अब बेलाडोना में 30 पोटेंसी में ये 5 मेरी दवाइयों आज तकरीबन पूरी मैं कर रहा हूँ। बेलाडोना 30 जो है ये बेसिकली सुर्खी की दवाई, आप इसके ज़हन में रखें सुर्खी। जब आपके जिस्म सुर्ख हो रहा है या आपको मतलब जिस्म तपतपा रहा है तो आपकी सबसे पहली आपकी कोशिश होनी चाहिए कि उसको बेलाडोना दी जाए। और भी आप ये चीज़ नोट करें कि सुर्खी जहाँ पे आपको जिस्म पे आपको महसूस होगा यार तो बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो आप सबसे पहले बेलाडोना दें। ये बुखारी बड़ा अच्छा काम करती है। गले में अंदर आपका गला लाल हो चुका है, इसका मतलब रेड है, गला सूजन आ रही है, उसके अंदर कुछ प्रॉब्लम हो रही है, तो ये उसमें भी बहुत ज़्यादा काम करती है। सूजन में बड़ा अच्छा काम करती है ये आपकी। बाकी भी काफ़ी चीज़ों में ये आपकी मदद करती है। दर्द में बड़ा काम करती है बेलाडोना, यस, दर्द की सूरत में बड़ा काम करती है। ये तो मैंने सिर्फ आपको 5 दवाइयों का मुख्तसर से तारफ़ करा दी। अब बाद में आगे जब बढ़ते जाएंगे तो मैं इंशाल्लाह और डिटेल में जाके आपको कुछ और चीज़ें बताऊंगा कि हम और कैसे आगे बढ़ सकते हैं और आपके लिए कितनी आसानी हो जाएगी इन चीज़ों को इस्तेमाल करने के लिए। तो आज की वीडियो मेरे ख्याल फिर बहुत लंबी होती जा रही है, मैं माज़रत चाहता हूँ इससे, लेकिन है कि वो चीज़ें ऐसी हैं कि उसमें मतलब बताने में कुछ टाइम, समझाने में भी थोड़ा टाइम लगता है। तो आप काइंडली इसको अगर आपको ये पसंद आती हैं तो उसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा दें। और इसके साथ साथ मैं इंशाल्लाह अगली वीडियो में फिर आपको इसी दवाइयों के बारे में हम बताना शुरू करूँगा, फिर हम फर्दर आगे बढ़ते जाएंगे। उस वक्त तक मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह।